جنگل کے ایک کونے میں جہاں درخت برے ہو چکے تھے اور ہوا میں بھی تھکن سی بس گئی تھی، وہاں ایک پرانا سا گھر تھا۔ یہ گھر کسی زمانے میں مضبوط تھا، مگر اب اس کی دیواریں جھک چکی تھیں، جیسے برسوں کی محنت کا بوجھ اٹھائے کھڑی ہوں۔ اسی گھر میں رہتا تھا ایک بوڑھا سیاہ اور سفید پروں والا کوا، للو کوا، جسے پورا جنگل للو کوے کے نام سے جانتا تھا۔ للو کوا اب جوان نہیں رہا تھا، اس کے پروں کے کناروں پر سفیدی آ رہی تھی، آنکھوں میں چمک کم اور تھکن زیادہ تھی، مگر دل اب بھی محنتی تھا۔ اس کی بیوی تھی روبی کوی، خاموش مزاج، صابر اور دل کی بہت صاف۔ للو اور روبی کے دو جوان بیٹے تھے، بٹو کوا اور موٹو کوا۔ دونوں کے پر مضبوط تھے، طاقت بھرپور تھی، مگر دل میں محنت کا شوق بالکل نہیں تھا۔ ہر صبح سورج نکلنے سے پہلے للو کوا اپنی لاٹھی کے سہارے اٹھتا، کھیتوں کی طرف اڑتا، زمین صاف کرتا، دانے بوتا، پسینہ بہاتا۔ اور ادھر بٹو اور موٹو دونوں گھر میں پڑے رہتے۔ روبی کوی ان دونوں کو اٹھانے لگی۔ ماں، ابھی سورج نکلا ہی کہاں ہے، بعد میں جائیں گے۔ ہاں ماں، ابا ہیں نا، وہ سنبھال لیں گے۔ روبی کوی یہ سب دیکھ کر اندر ہی اندر کرتی رہتی۔ ایک دن روبی نے دونوں بیٹوں کو پاس بٹھایا۔ بیٹو، تمہارے ابا بوڑھے ہو گئے ہیں، اب تمہیں ان کا ہاتھ بٹانا چاہیے۔ امی، کھیت کا کام بہت مشکل ہے۔ ہاں امی، ہم ابھی جوان ہیں، بعد میں دیکھیں گے۔ روبی کی آنکھیں بھر آئیں۔ بیٹو، جوانی کا وقت ہی محنت کا ہوتا ہے، بڑھاپے میں تو انسان صرف یادیں سمیٹتا ہے۔ مگر بیٹوں کے کان پر جوں تک نہ رینگی۔ اس رات جب سب سو گئے، للو کوا اور روبی کوی آنگن میں بیٹھے تھے۔ چاندنی مدھم تھی اور للو کی آواز کانپ رہی تھی۔ روبی، میں تھک گیا ہوں، میرے پر اب ساتھ نہیں دیتے، یہ بچے کچھ سمجھتے ہی نہیں۔ اگر ہم ان کی شادی کر دیں تو شاید ذمہ داری کا احساس آ جائے انہیں، بیویاں آ جائیں گی تو کام کریں گے۔ للو کوے نے لمبی سانس لی۔ شاید تم ٹھیک کہہ رہی ہو۔ پھر کچھ ہی عرصے میں بٹو کی شادی ہو گئی پنکی کوی سے، اور موٹو کی شادی ہوئی چٹکی کوی سے۔ گھر میں دو کمرے تھے، ایک کمرے میں بٹو اور پنکی، دوسرے کمرے میں موٹو اور چٹکی رہتے تھے۔ للو اور روبی اب خوش تھے۔ چلو، اب شاید سب سنبھل جائے۔ مگر یہ خوشی زیادہ دن نہ ٹھہری۔ رات گہری ہوتی جا رہی تھی۔ للو کوا آنگن میں اکیلا بیٹھا تھا، ہوا میں خنکی تھی، مگر اس کے دل میں ایک عجیب سی گھبراہٹ۔ گھر کے اندر سے آوازیں آ رہی تھیں، وہ آوازیں جو کسی دن گھر بسا بھی سکتی تھیں اور کسی دن سب کچھ اجاڑ بھی سکتی تھیں۔ پنکی کوی بٹو کے بالکل قریب بیٹھی تھی، آواز میٹھی مگر باتوں میں زہر۔ بٹو جی، ایک بات پوچھوں؟ ہاں ہاں، پوچھو۔ یہ گھر، یہ کھیت سب تمہارے ابا کے نام کیوں ہیں؟ تو کیا ہوا، وہ ہمارے باپ ہیں نا۔ پنکی کوی ہلکا سا ہنسی، مگر آنکھوں میں چلاکی تھی۔ باپ ہیں مگر ہمیشہ رہیں گے کیا؟ آج نہیں تو کل سب کچھ ہمارے ہاتھ میں آنا ہی ہے۔ بٹو خاموش ہو گیا۔ پنکی نے بات آگے بڑھائی۔ اگر ابھی حصہ لے لو تو کل کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانے پڑیں گے، ورنہ وہ تمہارا بھائی سب کچھ لے جائے گا۔ سوچو، اپنا کمرہ، اپنا گھر، اپنی مرضی، اپنی حکومت۔ بٹو کے دل میں پہلی بار لالچ کی چنگاری جل اٹھی، اور دوسرے کمرے میں چٹکی کوی زمین پر بیٹھی حساب لگا رہی تھی۔ موٹو جی، ساری عمر ابا کے کھیتوں میں مزدور بن کر رہو گے کیا؟ تو کیا کروں، وہ خود ہی سب سنبھال لیتے ہیں۔ یہی تو مسئلہ ہے، وہ سب اپنے ہاتھ میں رکھنا چاہتے ہیں، تم ان کے بیٹے ہو، کوئی کرایہ دار نہیں۔ موٹو نے سر جھکا لیا۔ موٹو جی، اگر تم نے آج حق نہ مانگا تو کل ہمارے بچے بھی خالی ہاتھ رہیں گے۔ یہ جملہ موٹو کے دل میں تیر کی طرح لگا۔ للو کوا باہر بیٹھا سب سن رہا تھا، ہر لفظ اس کے سینے میں چبھ رہا تھا۔ یہ وہی بچے ہیں جنہیں میں نے دانا دانا جوڑ کر پالا تھا۔ وہ خاموشی سے اٹھا اور اندر جا کر لیٹ گیا، مگر نیند اس کی آنکھوں میں کوسوں دور تھی۔
अगली सुबह बिट्टू कौवा और मोटू कौवा दोनों इकट्ठे खड़े थे, चेहरे सख्त, आंखें बेरहम। अब्बा, हमें अपने हिस्से की बात करनी है। कैसा हिस्सा बेटा? खेतों में हम भी तुम्हारे बेटे हैं, हमें हमारा हक चाहिए। रूबी कभी जल्दी से आगे आई। बिट्टू बेटा, ये कैसी बातें हैं? तुम्हारे अब्बा ने सारी उम्र तुम्हारे लिए मेहनत की है। अम्मी, अब बातें नहीं, फैसला चाहिए। लल्लू कौवे का दिल टूट चुका था। उसने आसमान की तरफ देखा, जैसे कोई जवाब वहां लिखा हो। ठीक है, अगर यही तुम्हारी खुशी है तो ठीक है। रूबी कभी चीख उठी। लल्लू जी, ये क्या कर रहे हो? रूबी, शायद मैं अच्छा बाप साबित नहीं हो सका। कुछ ही दिनों में फैसला हो गया। घर बिट्टू के नाम, खेत मोटू के नाम। लल्लू और रूबी अब उस बड़े घर में नहीं रहे। वो जंगल के किनारे एक छोटे से घोंसले में आ बसे। रूबी अक्सर रात को कहती, काश हमने बच्चों को सिर्फ मोहब्बत नहीं, शुक्र भी सिखाया होता। लल्लू कौवा खामोश रहता, क्योंकि उसके पास अब अल्फाज नहीं बचे थे। कुछ ही अरसे बाद रूबी कभी बीमार पड़ गई। लल्लू ने बहुत कोशिश की, मगर एक रात रूबी कभी हमेशा के लिए खामोश हो गई। लल्लू उसके पास बैठा घंटों रोता रहा। मैं थक गया था रूबी, मगर तुमने मेरा साथ नहीं छोड़ा। रात बहुत खामोश थी। आसमान पर सितारे थे, मगर लल्लू कौवे के दिल में अंधेरा ही अंधेरा था। वो अपने छोटे से घोंसले में बैठा रूबी कवि की यादों में सिसर रहा था। रूबी, तुम ठीक कहती थी। मैंने बच्चों को सब कुछ दे दिया, मगर शुक्र करना नहीं सिखाया। वो अपने परों से आंसू पोंछ रहा था कि अचानक हल्की सी आहट हुई। घोंसले के किनारे एक उम्र रसीदा समझदार चिड़िया आकर बैठी। ये थी मानो चिड़िया, जंगल की माँ जैसी, जिसने बहुत कुछ देखा था, बहुत कुछ सहा था। लल्लू भाई, रोना कमजोरी नहीं, मगर खामोश रह जाना जुल्म बन जाता है, खुद पर भी बच्चों पर भी। लल्लू ने चौंक कर देखा। तुम कौन हो? मानो चिड़िया, एक माँ जो कई औलादों को बिगड़ते और संभल कर देख चुकी है। लल्लू की आंखों में उम्मीद की हल्की सी चमक आई। तुम्हारे बेटे बुरे नहीं हैं लल्लू भाई, बस अंधे हो गए हैं, और अंधों को डांट नहीं, आईना दिखाया जाता है। लेकिन मानो बहन, अब क्या हो सकता है? रूबी भी नहीं रही। मानो ने पूर्ण यकीन लहजे में कहा, अभी सब कुछ खत्म नहीं हुआ है, कल हम दोनों मिलकर उनकी आंखें खोलेंगे। अगली सुबह लल्लू और मानो चिड़िया बिट्टू के घर के पास आए। खेत वीरान पड़ा था, दाने सूख रहे थे। मानो ने ऊंची आवाज में कहा, हाय हाय अफसोस, जिस खेत ने तुम्हें पहचान दी, आज वही तुम्हें पुकार रहा है, मगर तुम सुन नहीं रहे। बिट्टू कौवा बाहर आया। तुम कौन हो? मानो ने उसे सीधा सवाल किया। ये खेत अगर आज सूख गया तो कल तुम क्या खाओगे? दीवारें, ये यादें? बिट्टू लाजवाब हो गया। दूसरी तरफ मोटू का खेत भी उजड़ा हुआ था। मोटू कौवा गुस्से में बोला, सब कुछ मेरे नाम है, पर फिर भी सुकून क्यों नहीं है? क्योंकि जो चीज़ माँ बाप के आंसुओं से ली जाए वो कभी सुकून नहीं देती। ये सुनकर मोटू की आंखें भर आईं। शाम को लल्लू कौवा दोनों बेटों के सामने खड़ा था, कमज़ोर, खामोश, टूटा हुआ। मैंने तुम दोनों से कभी कुछ नहीं मांगा, न शुक्रिया न सहारा, बस ये चाहा कि मेरे बाद तुम इंसान बनकर जियो, मगर तुमने मुझे जिंदा होते हुए भी अकेला कर दिया। ये सुनकर पिंकी और चुटकी भी खामोश हो गईं। बिट्टू ने आगे बढ़कर लल्लू के पांव पकड़ लिए। अब्बा, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई, हमें माफ़ कर दें। मोटू भी रो पड़ा। हाँ अब्बा, हमें माफ़ कर दें, अम्मी होती तो हमें कभी माफ़ न करती। लल्लू की आंखों से आंसू बह निकले। मेरे बच्चों, गलती मान लेना ही पहली दुरुस्ती होती है। दोनों बेटों ने बाप को अपने साथ रखा, खेतों में खुद मेहनत शुरू की। मानो चिड़िया दूर से मुस्कुरा रही थी।
जब दिल जाग जाए तो घर भी खुद ब खुद बस जाते हैं। लल्लू कौवा पहली बार मुस्कुराया। आसमान पर उड़ते हुए उसने दिल ही दिल में कहा, रूबी, आज हमारे बच्चों ने माँ बाप की कदर सीख ली। प्यारे दोस्तों, अगर आप मुझे सुन रहे हैं तो इसका मतलब आपने वीडियो देख ली है, लेकिन ये क्या, आप तो सब्सक्राइब करना भूल ही गए। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से आपके लिए वीडियोस बनाते हैं और आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत मायने रखता है। सब्सक्राइब करके कमेंट में डन लिख दें। आप सभी का शुक्रिया।